अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल और मैं हूँ गुलनूर। वीडियो ज़रूर पूरा देखना। एक आज ऐसी खबर है, ऐसी बातें बताने जा रही हूँ, ऐसी वीडियो है जिसमें ये बता रहे हैं कि सऊदी अरब में फिर से बुत परस्ती शुरू हो गई है। ये क़यामत की निशानी जो शुरू हो रही है। देखिए, मूर्ति पूजा फिर से शुरू हो गई है वहाँ सऊदी अरबिया में। चलिए आप लोग को दिखाते हैं कि ऐसा क्यों है। वीडियो ज़रूर पूरा देखना और मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए प्लीज़। करता था। यानी यहाँ के लोग किस धर्म को फॉलो किया करते थे, किसकी इबादत किया करते थे। दोस्तों, ये है सऊदी अरबिया, पूरी दुनिया में रहने वाले मुसलमानों का मरकज यानी कि इस्लाम का सेंटर। मगर आप लोगों से अगर मैं ये सवाल करूं कि भाई बताइए, आज से लगभग 1450 साल पहले यानी जब प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जन्म नहीं हुआ था, तो यहाँ सऊदी अरबिया में क्या हुआ करता था। यानी यहाँ के लोग किस धर्म को फॉलो किया करते थे, किसकी इबादत किया करते थे और किन रस्म रिवाज को फॉलो किया करते थे। तो इसका सीधा और सिंपल सा जवाब यही है कि उस दौर में यहाँ पर जर्रा बराबर ही लोग ऐसे थे कि जो एक खुदा के कॉन्सेप्ट पर यकीन किया करते थे और एक खुदा की इबादत किया करते थे। वरना सऊदी अरबिया समेत ये पूरा का पूरा जो अरब इलाका था, यहाँ पर बुत परस्ती यानी कि मूर्ति पूजा हुआ करती थी। हाँ, वो बात अलग है कि अलग अलग कबीले के लोगों ने, अलग अलग इलाके के लोगों ने अपने अलग अलग गॉड को चुन रखा था, मगर वो करते मूर्ति की ही पूजा थे। फिर ये हुआ कि इस्लाम का उदय हुआ कि जिसने चंद सालों के अंदर ही पूरे के पूरे अरब इलाके को, बल्कि अगली एक सेंचुरी के अंदर ही दुनिया के आधे इलाके को अपने इन्फ्लुएंस में ले लिया। तब का वक्त था और एक आज का वक्त है, क्योंकि आज भी इस्लाम दुनिया में सबसे तेजी के साथ फैलने वाले रिलीजन के तौर पर जाना जाता है। दोस्तों, ये जो पिछले 14 से 1500 साल का पूरा इतिहास गुजरा है, इसमें अगर किसी भी काबिल से काबिल इंसान से या फिर आम इंसान से पूछा जाता तो उसका जवाब ये होता कि बाकी इलाकों का, बाकी मुस्लिम दुनिया का तो पता नहीं, लेकिन अरब में जिस तरीके से बदलाव आया है, अरब की जड़ों में जिस तरीके से इस्लाम एंटर हुआ है, यहाँ पर मूर्ति पूजा यानी कि बुत परस्ती की दोबारा कभी भी शुरुआत नहीं होगी, दोबारा वापसी नहीं होगी। और जाहिर है मेरी ये वीडियो देखने वाले आप सभी लोगों का भी शायद यही मानना होगा। लेकिन एक मिनट रुकिए, यहाँ पर हम सऊदी अरबिया से जुड़े हुए उस मुद्दे की यानी कि उस खबर की तो डिटेल में बात करेंगे ही कि जो पिछले 8-10 दिन से पूरी दुनिया में काफ़ी वायरल हो रही है और जिसने दुनिया भर के लोगों को हैरान परेशान कर दिया है, स्पेशली मुस्लिम दुनिया में रहने वाले लोगों के होश उड़ा रखे हैं। लेकिन उससे पहले हम नजर डालते हैं एक हदीस के ऊपर। सही मुस्लिम की हदीस नंबर 3572 के मुताबिक हजरत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मरवी है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस वक्त तक शब व रोज़ का सिलसिला ख़त्म ना होगा, यानी कि क़यामत नहीं आएगी जब तक दोबारा लातो इज़्ज़ा की इबादत नहीं की जाएगी। अब आप में से बहुत सारे लोगों के दिमाग में यही सवाल उठ रहा होगा कि भाई ये लातो इज़्ज़ा कौन है जिनकी दोबारा इबादत शुरू होने को इस हदीस में क़यामत की निशानी हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ये आखिरी निशानी बताया था कि जब तक ये बुत परस्ती फिर से नहीं होगी अरब में, तब तक क़यामत नहीं आएगी। दोस्तों, देखिए क़यामत कितनी नज़दीक है। चलिए और जानते हैं कि क्या होगा। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले अरब के ज़्यादातर लोगों ने अपने अलग अलग खुदा बना रखे थे और वो उन खुदाओं की इबादत मूर्ति के ज़रिए से किया करते थे। तो उन बहुत सारे अलग अलग खुदाओं में से भी जो कुछ गिने चुने खुदा पूरे अरब में सबसे ज़्यादा मशहूर थे, या ये कह सकते हैं कि जो देवियाँ सबसे ज़्यादा पूजी जाती थीं, उनमें से एक का नाम लात और दूसरी का नाम उज़्ज़ा था। इन दोनों के बुतों की इबादत करने वाले पुराने अरबी लोगों का ये बिलीव हुआ करता था कि ये दोनों देवियाँ खुदा की बेटियां हैं और इनके पास हम लोगों को दौलत, औलाद, हुस्न और जंगों में जीत दिलाने की पावर है। और तो और ये हमारे बड़े से बड़े दुश्मन को पल भर के अंदर भस्म कर सकती हैं। इनमें से जो लात था वो दरअसल एक सफेद कलर के पत्थर से बना हुआ चौकोर बुत हुआ करता था, जिसको बनु सकीफ कबीले की तरफ से पूजा जाता था और इसका जो सेंटर था यानी गढ़ था वो आज के दौर का ताइफ का इलाका माना जाता था। जबकि जो उज़्ज़ा था उसका सेंटर वादी नखला में खराज नाम के एक इलाके को माना जाता था और यहीं पर इसका एक बड़ा सा मंदिर भी मौजूद था।
قریش سمیت بہت سارے قبیلوں کے لوگ یہاں پر آیا کرتے تھے اور عبادت کیا کرتے تھے، جانور ذبح کیے جاتے تھے اور بڑے بڑے نذرانے چڑھائے جاتے تھے۔ عزا نام کے اس بت کی وہ ایک حیران کر دینے والی خاص بات کہ جو اس کو باقی عرب کے بتوں سے الگ بناتی تھی وہ یہ تھی کہ یہ اپنے ماننے والوں سے کلام بھی کرتا تھا، یعنی بات چیت کرتا تھا۔ بہت سارے مسلم اتہاسکاروں نے اور اسکالرز نے یہ لکھا ہے کہ دراصل قوم جن کی ایک سرکش عورت کہ جس کو عام زبان میں چڑیل بھی کہا جاتا ہے، وہ اسی مندر کے پاس میں موجود ایک پیڑ پر ڈیرا ڈالا کرتی تھی، مطلب وہیں پر رہا کرتی تھی، اور جب ضرورت ہوتی تھی تو وہی اس جن میں سما جاتی تھی اور لوگوں سے بات کیا کرتی تھی۔ جبکہ باقی کچھ اسکالرز نے اس پورے معاملے میں جادو کی بھی انوالومنٹ بتائی ہے۔ فی الحال فتح مکہ کے بعد پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اسلام کے اتہاس کے سب سے مشہور اور طاقتور کمانڈر یعنی کہ حضرت خالد بن ولید کو اس علاقے میں جانے کا آرڈر دیا تھا۔ انہوں نے وادی نخلا میں جا کر اس چڑیل کا مقابلہ کس طریقے سے کیا تھا، اس کو کیسے ختم کیا تھا، اس پر آلریڈی میں نے بہت پہلے ہی ایک کمپلیٹ ویڈیو بنائی ہے جس کو آپ لوگ ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک کے ذریعے سے دیکھ سکتے ہیں۔ فی الحال بس اتنا سمجھیے کہ اس کے بعد نہ صرف لات و عزا جیسے عرب کے بڑے بڑے بت خانوں کو ختم کیا گیا، بلکہ خانہ کعبہ کے اندر بھی جو 360 کے قریب الگ الگ طرح کے بت موجود تھے ان کو بھی ختم کر دیا گیا۔ اور تب سے لے کر آج تک لگاتار سعودی عربیہ کے علاقے نے بہت کچھ بدلتے ہوئے دیکھا ہے۔ الگ الگ سلطنتیں قائم ہوئیں، الگ الگ انسان اس سلطنتوں کی گدی پر بیٹھے، مگر پھر بھی یہ لات و عزا جیسے ان کے پرانے ایتہاسک بتوں کا یہاں پر واپس آنا تو دور، بلکہ نہ تو ان کا کوئی نام لینے والا موجود تھا اور نہ ہی کتابوں وغیرہ میں بھی ان کا کوئی خاص ذکر نظر آتا تھا۔ لیکن جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ اب یہ 2024 ہے اور سعودی عربیہ تو پچھلے 8-10 سال کے اندر اتنی تیزی کے ساتھ چینج ہوا ہے اور ابھی بھی چینج ہو رہا ہے کہ جتنی تیزی کے ساتھ پہلے کبھی صدیوں میں بھی نہیں ہوا ہوگا۔ اب یہ جو تازہ معاملہ ہے کہ جس کی وجہ سے پچھلے کچھ دنوں سے میڈیا یا پھر سوشل میڈیا کے اوپر کافی وواد ہوا پڑا ہے اور کنٹروورسی ہو رہی ہے، وہ دراصل ان انسان کے ایک بیان سے شروع ہوا تھا۔ ان کا نام ہے عثمان ابن فاروق، اور مجھے امید ہے کہ آپ لوگ جب آلریڈی سوشل میڈیا کے اوپر ہیں تو آپ نے ان کو کہیں نہ کہیں سوشل میڈیا کے اوپر دیکھا ہی ہوگا۔ یہ دراصل ایک پاکستانی امریکن اسکالر ہیں کہ جو اکثر ایتھیسٹ یعنی کہ ناستک لوگوں سے یا پھر کبھی کبھار کرسچن وغیرہ لوگوں سے ڈیبیٹ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ابھی حال ہی میں جب یہ ایک پوڈ کاسٹ میں گئے تھے تو انہوں نے کسی بات کا جواب دیتے ہوئے یہ کہا تھا کہ سعودی عربیہ کے اندر لات و عزا کی ایک بار پھر سے عبادت شروع ہو گئی ہے۔ This sign shocked me more than anything else, and people aren't even paying attention to it, which is the worship of Lat and Uzza in the Arabian Peninsula. It's happening? It's happening. How? There are people right now that are worshiping Lat and Uzza. I've seen pictures right now, they're online, of people in Arabian countries with statues posting that they're worshiping. But just the fact that it happened, Rasulullah SAW said the day of judgment will not come until people go back to worshiping Lat and Uzza. I said, this sign I could not imagine, and it's come true in front of us. انہوں نے کہا کہ بھلے ہی یہ کمیونٹی ابھی بہت چھوٹی ہے اور بہت ہی کم لوگ ہیں، اور جو ہیں بھی وہ اپنے گھروں پر یا پھر دوسری خفیہ جگہوں پر ہی یہ کرتے ہیں، لیکن ہاں ان کے پاس ٹھوس ثبوت ہیں کہ ایسا سعودی عربیہ کے اندر ہو رہا ہے، اور وہ بھی یہ اسٹیچو کسی میوزیم وغیرہ میں یا کسی دوسری جگہ پر نہیں بلکہ گھروں پر ہیں اور انہی اسٹیچو کی عبادت کی جا رہی ہے۔ ویسے تو دوستو اس پورے میٹر کو سن کر جیسا کہ میں نے بھی پہلی بار میں سوچا تھا، آپ بھی یہی سوچ رہے ہوں گے کہ شاید یہ کوئی پبلسٹی اسٹنٹ ہوگا، انہوں نے ایسے ہی بیان دے دیا ہوگا تھوڑی بہت شہرت وغیرہ کے لیے۔ لیکن دوستو جب آپ لوگ اس میٹر کی گہرائی میں جائیں گے، گوگل وغیرہ پر سرچ کرنا شروع کریں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ یہ کوئی نئی اور عجیب بات نہیں ہے، بلکہ پچھلے کچھ سالوں سے لگاتار یہ دیکھا گیا ہے۔ جیسا کہ آپ لوگ دیکھا بھائی صاحب کہ کیسے سعودی عرب میں لات اور عزا کی بت پرستی جو بہت زمانے پہلے بت پرستی کی پوجا ہوتی تھی، لات اور عزا کی کچھ لوگ کر رہے تھے، اور وہی آج پھر سے شروع ہوا ہے۔ قیامت کتنی نزدیک ہے دیکھ لیجئے، پھر سے لات اور عزا کی پوجا ہونے لگی ہے سعودی عرب میں۔ چلیے ہم اپنی ویڈیو یہیں سے ختم کرتے ہیں۔ ہماری ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے اور پورا دیکھنا نہ بھولیں۔ پلیز کمنٹ میں بتائیے کیسی ہماری ویڈیو ہے۔ چلیے اللہ حافظ۔